जो बच्चा सब बदमाशी हो गया उसको नाप पढ़ाएंगे। और चाय हुई एक बार ले आइए। हाँ, एक बार नहीं 2 बार पिलाइए। अभी मुफ्ती साहब बोलेंगे, मिजाज बना रहे हैं। को जमा कर दिया जाता है, जब खून बहा दिया जाता है, वो गिरवी से आजाद हो जाता है। अब वो बीमारी से दूर रहता है, वो बलाओं से दूर रहता है, वो परेशानियों से दूर रहता है। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, जब आप अपने बच्चों का अकीका करेंगे तो आपके बच्चे हर तरह के बीमारियों से नजात पा जाएंगे, उसे कोई बीमारी नहीं आएगी। हजरात मोहतरम, लेकिन आज हम है कि अकीका नहीं करते हैं। हम सोचते हैं अगर 30,000 रुपया खर्च हो जाए तो फिर मेरा बैंक से पैसा निकल जाएगा, हम गरीब हो जाएंगे, हम कमजोर हो जाएंगे। ऐसी कोई बात नहीं। जो अल्लाह के लिए खर्च करता है, अल्लाह के नाम पर कुर्बान करता है, अगर वो 10 करता है तो अल्लाह ताला उसे 10 गुना अता करता है। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, दूसरी बात सुनते चले जाओ। हदीस पाक में है कि जो बच्चा बचपने में मर जाता है, उसका इंतकाल हो जाता है, तो महशर के मैदान में वो बच्चा अपने माँ बाप की शफाअत करता है, सिफारिश करता है। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, मेरे सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिस बच्चे का अकीका नहीं होता, महशर के मैदान में उन बच्चों को रोक लिया जाएगा। तुम अपनी माँ की शफाअत नहीं कर सकता, अपने बाप की शफाअत नहीं कर सकता, इसलिए कि उसने अकीका नहीं किया है। हज़रात मोहतरम, बताओ मुसलमानों, बच्चों की शफाअत की इजाजत मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला शफाअत की इजाजत देगा कि अपने माँ बाप को बख्शवा लो, अपने माँ बाप को जन्नत की तरफ ले जाओ। लेकिन जब रोक देगा तो बताओ आपको वहाँ एहसास होगा या नहीं? तो आप कहेंगे जरूर एहसास होगा। सबके बच्चे अपने माँ बाप की शफाअत करेंगे और हमारी शफाअत नहीं होगी, क्योंकि रोक दिया जाएगा। हज़रात, तो उस रोकने से बचने के लिए आप अपने बच्चों का अकीका कीजिए, ताकि आपकी वहां भी नजात होगी, आप वहां जन्नत में जाने का आपका रास्ता बन जाएगा। हज़रात मोहतरम, तो उस शफाअत से महरूम ना रहिए, क्योंकि बचपने में जो बच्चा इंतकाल कर जाता है वो अपने भी जन्नत में जाता है, माँ बाप को लेकर के जाता है। हज़रात मोहतरम, दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना हबीबना नबियना मौलाना मुहम्मदिल बारिक सल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुनियावी एग्जाम्पल दे देते हैं ताकि ये बात आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। देखिए, अभी कोरोना वायरस चल रहा है, न जाने कितने किस्म के वैक्सीन निकले हुए हैं और न जाने कितने बंदों ने उस वैक्सीन को ले भी लिया है। अभी देखिए, पहले से जो चला आता था, पहले जमाने में टीका लगता था, इतना बड़ा छाप लगता था। आप पोलियो आ गया है, उसके लिए इंजेक्शन दिया जाता है, वो पोलियो पिलाया भी जाता है। तो आप कहेंगे आखिर पोलियो की दवा क्यों पिलाई जाती है, वो इंजेक्शन क्यों लगवाया जाता है, वो टीका क्यों लगवाया जाता है? तो आप कहेंगे टीका इसलिए लगवाया जाता है, पोलियो इसलिए पिलवाया जाता है और इंजेक्शन इसलिए लगवाया जाता है कि ये बच्चा बीमारी से आजाद रहे, इस बच्चे को कोई बीमारी ना पकड़े, इस बच्चे को तो कोई बीमारियां ना आए, इसलिए हम इसे टीका लगवाते हैं, इसलिए इसे इंजेक्शन लगवाते हैं, इसलिए हम इसे पोलियो पिलाते हैं। हज़रात, तो जब इंसान टीका लगाए, दवा पिलाए, पोलियो की दवा पिलाए या इंजेक्शन लगवाए, तो आपको ये अकीदा है, आपको ये भरोसा है कि मेरा बच्चा कभी बीमार नहीं होगा। तो बताइए, दुनियावी इंसान के कहने पर हमें इतना भरोसा है, लेकिन मेरे सरकार वो पैगंबरों के पैगंबर है, वो रसूलों के रसूल है, वो नबियों के नबी है। वो फरमाते हैं कि जिस बच्चे का अकीका कर दिया जाए वो बच्चा कभी बीमार नहीं होता है। अगर कोई बीमार होने वाला होता है तो उस बीमारी से जल्दी शिफा मिल जाती है। हज़रात मोहतरम, इसलिए आप अपने बच्चों का अकीका कीजिए, 7वें दिन कीजिए।
ایک 14 دن کیجئے، ایک 21 دن کیجئے، اگر نہیں کر پائے تو جب بھی زندگی میں کر لیجئے کیجئے گا، عقیقہ ہو جائے گا۔ حضرات محترم، جب بچے کا عقیقہ کیا جاتا ہے تو لڑکا کے لیے 2، لڑکی کے لیے 1۔ اگر 2 انتظام نہیں ہوتا تو 1 میں بھی چل سکتا ہے۔ اور وہ والا بھی ہم بتاتے لیکن آواز دور تک جاتی ہے، اس لیے ادھر نہیں بتاؤں گا۔ بکرا ہی سمجھ لیجئے، بکرا 2 ہے اور لڑکی کے لیے 1 ہے۔ اگر لڑکا کے لیے 2 انتظام نہیں ہو سکے تو 1 بھی۔ ان میں سے کتنے لوگ اپنے اپنے نام سے عقیقہ کروائے ہیں بتائیے؟ کوئی نہیں، سب کھا کے ختم کر دیے لیکن ابھی تک عقیقہ نہیں۔ بہرحال میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس بچے کا عقیقہ ہو وہ بال اتروا کر وزن کیجیے اور اس کے برابر سونا یا چاندی صدقہ کیجیے۔ کیا کرنا ہے؟ ہم تو لوگوں کو کھلا دیتے ہیں لیکن وہ سونا چاندی کا صدقہ نہیں کرتے، بال وزن کرتے ہیں۔ وہ بال کٹوا کے، عقیقہ کا لفظی معنی کاٹنے کا ہی آتا ہے، عقیقہ کا۔ اور ایک جگہ میں نے پڑھا کہ عقیق اس بال کو کہتے ہیں جو پیدا ہونے کے بعد اس بچے کے سر پہ رہتا ہے، اس لیے ہم اسے عقیقہ کہتے ہیں کہ اس بال کو ہم اتروا رہے ہیں۔ تو جب بال اتر جائے وزن کیجئے، سونا چاندی برابر کیجئے، اس کے بعد صدقہ کیجئے۔ لیکن ہم لوگ صدقہ بہت کم کرتے ہیں، 30,000 خرچہ کر دیتے ہیں لیکن ادھر 500 روپے خرچہ نہیں کرتے، لیکن کرنا چاہیے۔ درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دوسری بات، بچے کا عقیقہ کرے گا کون؟ ماں باپ۔ اگر ماں باپ مالی حالات سے کمزور ہو تو ننیحال والا کر سکتا ہے، نانا نانی۔ اس لیے کہ میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حسن و حسین کا عقیقہ کیا ہے تو نانا نے کیا، نانا کا بھی حق بنتا ہے۔ اگر مالی حالات سے کمزور ماں باپ ہو تو نانا کا حق بنتا ہے کہ اپنے نواسے کا عقیقہ کرے۔ تو یہ سبق ہمیں افضل ہے کہ نانا کرے، یہ سمجھیے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حسن و حسین کا عقیقہ کیا، بال اتروایا اور اس بال کا وزن کر کے سونا چاندی صدقہ کیا۔ تو اگر بچے کا نانا نانی اگر عقیقہ کرتے ہیں تو نبی کی سنت ادا کرتے ہیں۔ اگر نانا نانی اس بال کے عوض میں سونا چاندی صدقہ کرتے ہیں تو نبی کی سنت ادا کرتے ہیں۔ لیکن آج ہم اس سنت سے دور ہیں جو نانا اور نانی ہے۔ نانا نانی سوچتا ہے چھوڑو نا، جس کا بچہ وہ اپنا سمجھ لے گا۔ ارے جس کا بچہ ہے وہ تو سمجھے گا، لیکن تم جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو ان کی عادت دیکھو، ان کا طور و طریقہ دیکھو کہ میرے نبی کی عادت و اطوار کیسے تھے، میرے نبی نے کس طرح سے زندگی گزاری، میرے نبی نے اپنے نواسوں کے لیے کیا کیا۔ ہم جو ثنا بیان کرتے ہیں، ہم جب بھی تعریف کرتے ہیں اسی کی تعریف کرتے ہیں، ہم اسی
کو واجب الوجود مانتے ہیں, ہم اسی کو ایک مانتے ہیں, وہ ایک ہے. قل هو اللہ احد, کہیں ہے لا الہ الا اللہ, نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے. حضرات محترم, جب عقیقے کی بات آئی ہے تو کچھ باتیں آپ سماعت کر لیجئے. جو انسان اپنے بچے کا عقیقہ نہیں کرتے ہیں, حضرات میں بتا دوں, میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بچے کا عقیقہ نہیں ہوتا ہے تو ایک قسم کا گروی رہ جاتا ہے, ایک قسم کا رہن رہ جاتا ہے. یعنی جب گروی میں ہو یا رہن میں ہو تو قسم خدا کی اس بچے میں بیماری آئے گی, اس بچے میں بلائیں آئیں گی, اس بچے میں پریشانیاں آئیں گی, نہ جانے کتنے طرح کے علائم و مسائل اس بچے کے طرف آتے رہیں گے, اس لیے کہ وہ گروی سے آزاد نہیں ہوا ہے, وہ رہن سے آزاد نہیں ہوا ہے. آزاد کب ہوتا ہے, وہ گروی سے آزاد کب ہوتا ہے؟ میرے پیغمبر فرماتے ہیں جب اس بچے کے نام, اس بچے کے لیے عقیقہ کیا جاتا ہے, ایک جانور کو ذبح کر دیا جاتا ہے, جب خون بہا دیا جاتا ہے, وہ گروی سے آزاد ہو جاتا ہے. اب وہ بیماری سے دور رہتا ہے, وہ بلاؤں سے دور رہتا ہے, وہ پریشانیوں سے دور رہتا ہے. میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, جب آپ اپنے بچوں کا عقیقہ کریں گے تو آپ کے بچے ہر طرح کے بیماریوں سے نجات پا جائیں گے, اسے کوئی بیماری نہیں آئے گی. حضرات محترم, لیکن آج ہم ہیں کہ عقیقہ نہیں کرتے ہیں. ہم سوچتے ہیں اگر 30,000 روپیہ خرچ ہو جائے تو پھر میرا بینک سے پیسہ نکل جائے گا, ہم غریب ہو جائیں گے, ہم کمزور ہو جائیں گے. ایسی کوئی بات نہیں. جو اللہ کے لیے خرچ کرتا ہے, اللہ کے نام پر قربان کرتا ہے, اگر وہ 10 کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 10 عطا کرتا ہے. میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, دوسری بات سنتے چلے جاؤ. حدیث پاک میں ہے کہ جو بچہ بچپنے میں مر جاتا ہے, اس کا انتقال ہو جاتا ہے, تو محشر کے میدان میں وہ بچہ اپنے ماں باپ کی شفاعت کرتا ہے, سفارش کرتا ہے. میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس بچے کا عقیقہ نہیں ہوتا, محشر کے میدان میں ان بچوں کو روک لیا جائے گا. تم اپنی ماں کی شفاعت نہیں کر سکتا, اپنے باپ کی شفاعت نہیں کر سکتا, اس لیے کہ اس نے عقیقہ نہیں کیا ہے. حضرات محترم, بتاؤ مسلمانوں, بچوں کی شفاعت کی اجازت ملے گی. اللہ تبارک و تعالی شفاعت کی اجازت دے گا کہ اپنے ماں باپ کو بخشوا لو, اپنے ماں باپ کو جنت کی طرف لے جاؤ. لیکن جب روک دے گا تو بتاؤ آپ کو وہاں احساس ہوگا یا نہیں؟ تو آپ کہیں گے ضرور احساس ہوگا. سب کے بچے اپنے ماں باپ کی شفاعت کریں گے اور ہماری شفاعت نہیں ہوگی کیونکہ روک دیا جائے گا. حضرات, تو اس روکنے سے بچنے کے لیے آپ اپنے بچوں کا عقیقہ کیجئے تاکہ آپ کی وہاں بھی نجات ہوگی, آپ وہاں جنت میں جانے کا آپ کا راستہ بن جائے گا. حضرات محترم, تو اس شفاعت سے محروم نہ رہیے, کیونکہ بچپنے میں جو بچہ انتقال کر جاتا ہے وہ اپنے بھی جنت میں جاتا ہے, ماں باپ کو لے کر کے جاتا ہے. حضرات محترم, درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم. صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دنیاوی ایگزامپل دے دیتے ہیں تاکہ یہ بات آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. دیکھیں ابھی کورونا وائرس چل رہا ہے, نہ جانے کتنے قسم کے ویکسین نکلے ہوئے ہیں اور نہ جانے کتنے بندوں نے اس ویکسین کو لے بھی لیا ہے. ابھی دیکھیے, پہلے سے جو چلا آتا تھا, پہلے زمانے میں ٹیکا لگتا تھا, اتنا بڑا چھاپ لگتا تھا. آپ پولیو آ گیا ہے, اس کے لیے انجیکشن دیا جاتا ہے, وہ پولیو پلایا بھی جاتا ہے. تو آپ کہیں گے آخر پولیو کی دوا کیوں پلائی جاتی ہے, وہ انجیکشن کیوں لگوایا جاتا ہے, وہ ٹیکا کیوں لگوایا جاتا ہے؟ تو آپ کہیں گے ٹیکا اس لیے لگوایا جاتا ہے, پولیو اس لیے پلوایا جاتا ہے, اور انجیکشن اس لیے لگوایا جاتا ہے کہ یہ بچہ بیماری سے آزاد رہے, اس بچے کو کوئی بیماری نہ پکڑے, اس بچے کو کوئی بیماریاں نہ آئے, اس لیے ہم اسے ٹیکا لگواتے ہیں, اس لیے اسے
इंजेक्शन लगवाते हैं, इसलिए हम इसे पोलियो पिलाते हैं। हजरात, तो जब इंसान टीका लगाए, दवा पिलाए, पोलियो की दवा पिलाए या इंजेक्शन लगवाए, तो आपको ये अकीदा है, आपको ये भरोसा है कि मेरा बच्चा कभी बीमार नहीं होगा। तो बताइए, दुनियावी इंसान के कहने पर हमें इतना भरोसा है, लेकिन मेरे सरकार वो पैगंबरों के पैगंबर है, वो रसूलों के रसूल है, वो नबियों के नबी है। वो फरमाते हैं कि जिस बच्चे का अकीका कर दिया जाए वो बच्चा कभी बीमार नहीं होता है। अगर कोई बीमार होने वाला होता है तो उस बीमारी से ज्यादा जल्दी शिफा मिल जाती है। हज़रात मोहतरम, इसलिए आप अपने बच्चों का अकीका कीजिए, 7वें दिन कीजिए, एक 14वें दिन कीजिए, 21वें दिन कीजिए। अगर नहीं कर पाए तो जब भी जिंदगी में कर लीजिए, कीजिएगा, अकीका हो जाएगा। हज़रात मोहतरम, जब बच्चे का अकीका किया जाता है तो लड़का के लिए 2, लड़की के लिए 1। अगर 2 इंतजाम नहीं होता तो 1 में भी चल सकता है। और वो वाला भी हम बताते, लेकिन आवाज दूर तक जाती है, इसलिए उधर नहीं बताऊंगा। बकरा ही समझ लीजिए, बकरा 2 है और लड़की के लिए 1 है। अगर लड़का के लिए 2 इंतजाम नहीं हो सके तो 1 भी। इनमें से कितने लोग अपने अपने नाम से अकीका करवाए हैं, बताइए। कोई नहीं, सब खा के खत्म कर दिए, लेकिन अभी तक अकीका नहीं। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिस बच्चे का अकीका हो वो बाल उतरवा कर वजन कीजिए और उसके बराबर सोना या चांदी सदका कीजिए। क्या करना है? हम तो लोगों को खिला देते हैं, लेकिन वो सोना चांदी का सदका नहीं करते, बाल वजन करते हैं। वो बाल कटवा के, अकीका का लफ्जी माना काटने का ही आता है, अकीका का। और एक जगह मैंने पढ़ा कि अकीक उस बाल को कहते हैं जो पैदा होने के बाद उस बच्चे के सर पे रहता है, इसलिए हम उसे अकीका कहते हैं कि उस बाल को हम उतरवा रहे हैं। तो जब बाल उतर जाए, वजन कीजिए, सोना चांदी बराबर कीजिए, उसके बाद सदका कीजिए। लेकिन हम लोग सदका बहुत कम करते हैं, 30,000 खर्चा कर देते हैं, लेकिन उधर 5 पैसे रुपये खर्चा नहीं करते। लेकिन करना चाहिए। दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद बारिक सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। दूसरी बात, बच्चे का अकीका करेगा कौन? माँ बाप। अगर माँ बाप माली हालात से कमजोर हो तो ननिहाल वाला कर सकता है, नाना नानी। इसलिए कि मेरे सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हसनो हुसैन का अकीका किया है, तो नाना ने किया, नाना का भी हक बनता है। अगर माली हालात से कमजोर माँ बाप हो तो नाना का हक बनता है कि अपने नवासे का अकीका करे। तो ये सबक हमें अफजल है कि नाना करे, ये समझिए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन हुसैन का अकीका किया, बाल उतरवाया और उस बाल का वजन करके सोना चांदी सदका किया। तो अगर बच्चे का नाना नानी अगर अकीका करते हैं तो नबी की सुन्नत अदा करते हैं। अगर नाना नानी उस बाल के एवज में सोना चांदी सदका करते हैं तो नबी की सुन्नत अदा करते हैं। लेकिन आज हम उस सुन्नत से दूर हैं जो नाना और नानी है।
नाना नानी सोचता है छोड़ो ना, जिसका बच्चा वो अपना समझ लेगा। अरे जिसका बच्चा है वो तो समझेगा, लेकिन तुम जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उनकी आदत देखो, उनका तौर और तरीका देखो कि मेरे नबी की आदत, मेरे नबी की आदतों